ब्रेक अप ना बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है और हमारे दिमाग में हर वक्त यही चलता है कि हम इस सिचुएशन को किस तरह हैंडल करें, इस सिचुएशन से हम किस तरह निकले। बट समहाउ वी आर टू मच अटैच विद देम कि हम उनके बारे में सोचना बंद ही नहीं कर सकते हैं। हमारे दिल में और थॉट्स और फीलिंग्स बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी होती है। इफ़ यू वांट टू हील एंड मूव ऑन फ्रॉम समवन यू लव, सो दीज फ्यू स्टेप्स विल हेल्प यू आउट। जब आप ना किसी का वेट करते हो ना, तो आपके दिमाग में धीरे धीरे बहुत जगह बना लेती है। आप हर वक्त उन्हीं के बारे में सोचते हो, तो आपके लिए हील होना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। आप हर वक्त इस सोच में पड़े रहते हो दैट दे विल टेक्स्ट मी। आप बार बार नोटिफिकेशंस चेक करते हो कि उनका कोई मैसेज या कोई रिप्लाई आया होगा। आप उनके स्टोरीज देखते हो कि कोई साइन मिले आपको। आप बस ये कोशिश करते हो ना कि चीजें फिक्स हो जाए। आपका ना ये रिलेशनशिप वन साइडेड है, क्योंकि आप तो उनके बारे में सोचते हो, फील करते हो, उनके लिए फीलिंग्स रखते हो, उनके लिए ओवर थिंकिंग करते हो, बट नॉट देम। वो तो मूव ऑन कर चुके हैं, लेकिन तुम अभी भी अपने लाइफ में स्टक हुए हो। तुम्हारे लिए चीजें रुक गई है, तो ये तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल होगा कि आप उन्हें प्यार करना बंद कर लो, बिकॉज यू आर समहाउ टू मच अटैच्ड विद देम। अगर आपको क्विक रिवॉर्ड चाहिए, खुद को हील करना है, ओवर थिंकिंग से खुद को हटाना है, सो स्टॉप वेटिंग फॉर देम। मुझे पता है ये बहुत ज्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि जब आप किसी के साथ रिलेशनशिप में होते हो तो आपके लिए बहुत मुश्किल होता है कि आप उन मेमोरीज को भुला दो जो आपने उनके साथ स्पेंड की, क्योंकि वो एक तरह से आपके दिमाग में बस जाते हैं। यू कैन अंडरस्टैंड दिस, बट इट इज नॉट इम्पॉसिबल। ये पॉसिबल है कि आप इन मेमोरीज को खुद से हटाओ। एटलीस्ट यू कैन ट्राई। एंड द बेस्ट थिंग इज ना, इसमें कि आप खुद को बिजी रखो। आप ना, जब आपके दिमाग में ये सोच, ये थॉट्स, ये फीलिंग्स आए ना, जब आपको ये लगे कि अब ये बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रही है, तो उस वक्त आप खुद को बिजी रखने की कोशिश करो। आप कुछ हॉरर मूवीज देखो, आप खुद को एंटरटेन करने की कोशिश करो। कोई ऐसी चीज उस वक्त तुम देखो ना, ताकि तुम्हारा जो फोकस है ना, वो उन थॉट्स और उन फीलिंग्स से हट जाए। तभी ये तुम्हारे लिए मुमकिन होगा। इन माई फर्स्ट लव आई सेक्रीफाइस अ लॉट, आई जस्ट सफर अ लॉट। पहले प्यार में ऐसा होता है ना कि आप पहले एक दो महीने तो अच्छे गुजरते हैं, आप एक दूसरे से बात करते हो, एक दूसरे के साथ अपने फीलिंग शेयर करते हो, लेकिन उसके बाद का जो मोमेंट है ना, वहां पर चीजें फिर खराब होना शुरू हो जाती है। वहां पर आपको ये रियलाइज होता है कि सामने वाला बंदा आपको इग्नोर कर रहा है, आपके लिए कैसा फील होता है। बट द वन इज, उस रिलेशनशिप में सिर्फ वो एक ही है कि वो इस तरह सोचता है कि वो थॉट्स और फीलिंग्स उसके बहुत ज्यादा सच्चे हो, वो सामने वाले बंदे के लिए एक रियल फीलिंग्स रखे। तो ये मेरे साथ था। पहले 2 महीने आई वॉज लाइक वेरी मच हैप्पी इन दैट रिलेशनशिप, इन माई फर्स्ट लव, बट उसके बाद चीजें खराब होना शुरू हो गई थी। देन आफ्टर 3-4 months, like we were not talking, and it was like very much, it hurt me from inside. And then after 6 months I realized this, that अब मेरे लिए ये लाइफ रुकी थी। इन 6 महीनों के लिए मैं अपने लाइफ में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं कर रहा था। सो देट वाज वन थिंग कि मुझे रियलाइज हुआ था। एंड स्टिल आफ्टर 6 मंथ आई डिडंट जस्ट गेट आउट फ्रॉम दैट रिलेशनशिप, फ्रॉम दैट ऑफ माई फर्स्ट लव। लेकिन उसके बाद आई जस्ट ट्राई दिस few things, and the first thing which I tell you, I just busy myself. जब भी मेरे दिमाग में थॉट्स और फीलिंग्स ये सब कुछ आती थी, तो सबसे पहले तो ये था कि मैं जब उनके लिए अगर तुम वेट करना बंद करोगे ना, सो आई रिकमेंड फॉर माई सेल्फ एट दैट टाइम, एंड सेम आई एम डूइंग फॉर यू, कि आप खुद को बिजी रखो, किसी चीज में एंटरटेन करो। आप रीडिंग कर सकते हो, मूवीज देख सकते हो, हॉरर मूवीज फॉर एंटरटेनमेंट। जो भी आपको करना है ना, बस आपको उससे फोकस हटाना होगा, उन थॉट्स और फीलिंग्स से। सो दैट इज द बेस्ट टेक्निक आप यूज कर सकते हो इंस्टेड ऑफ स्टॉप वेटिंग फॉर देम। और उसी के लिए, अगर आपको उनके लिए वेट करना बंद करना होगा, उनके नोटिफिकेशन के लिए, उनके मैसेजेस के लिए, उनके स्टोरीज बार बार देखने के लिए, तो आप खुद को किसी चीज में बिजी रखो। अगर आप बहुत फ्री हो, जस्ट वॉच हॉरर मूवीज, एंटरटेन योरसेल्फ, ताकि आप उनसे फोकस आपका हट जाए। जस्ट बिलीव इन गॉड्स प्लान। अगर तुम्हारी लाइफ से किसी को हटाया गया है ना, तो उसके पीछे जरूर कोई ना कोई रीजन होगा। शायद आगे जाके वो तुम्हारे लिए बुरा साबित हो, इसलिए उसे आज ही तुम्हारे लाइफ से हटाया गया है। कुछ भी रीजंस हो सकती है। रिलेशनशिप में ना आपको चीजों को एक्सेप्ट करनी होगी। बहुत चीजें हैं जो लोग एक्सेप्ट नहीं करते रिलेशनशिप में, जिसकी वजह से वो खुद ही को बहुत ज्यादा हर्ट कर देते हैं। आप तो किसी के बारे में फीलिंग्स रखते हो, थॉट्स रखते हो, लेकिन आप एक सेल्फिश हो, बिकॉज आप ये नहीं सोचते हो कि
وہ کیا فیل کر رہی ہے. شاید جس طرح تم اس کے لیے فیلنگ رکھتے ہو شاید وہ بھی کسی اور کے لیے اس طرح کے فیلنگز رکھتی ہو. سو دیٹ از وٹ آئی وانٹ ٹو ٹیل کہ آپ کو نا ریلیشن شپ میں چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا سیکھنا ہوگا. جو بھی ہوتا ہے نا اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ضرور ہوگا. آپ تو یہ سوچتے ہو کہ آپ ان کے بارے میں فیل کرتے ہو لیکن آپ کو تو یہ نہیں پتا ہے کہ وہ تمہارے بارے میں کیا فیل کرتی ہے. پہلے نا میں بہت زیادہ اوور تھنکنگ کرتا تھا. میرے دل میں تھاٹس اور فیلنگس تو تھی بٹ دیٹ واز ناٹ دی ریئلٹی. اس وقت میں کانفیڈنس بھی تھا اور کنفیوز بھی تھا کہ وہ موو آن ہو چکے ہیں یا نہیں. اس وقت مجھے یہ 3 سائنس تھی, مجھے ان کا آنسر ڈھونڈنا تھا اینڈ یو ہیو ٹو فائنڈ دی آنسر آف دیز آلسو. پہلا, کیا وہ تمہیں اگنور کر رہے ہیں؟ سیکنڈ, کیا وہ تم سے ریوڈلی بات کر رہے ہیں؟ دی تھرڈ ون, کنفیوژن موڈ, کیا آپ کو یہ بھی لگے کہ یہ موو آن ہو چکا ہے یا ہو چکی ہے یا نہیں. سو ان تینوں کا آنسر تمہیں ڈھونڈنا ہے. اگر پہلے دو میں آیا ہے نا سو 80% they had move on from you, اور if you are in confusion mood that is also like 50% they had move on. پھر تمہیں صرف ٹرائی ایک مرتبہ کرنا ہے. if still you didn't get any results so then it is like sure that وہ move on ہو چکا ہے یا ہو چکی ہے. آپ کو جب یہ پتا بھی ہوتا ہے نا کہ they had move on پھر بھی آپ تھاٹس اور فیلنگز رکھتے ہو, وہ میموریز آپ کو بار بار یاد آتی ہے. سو dear you have to know this that first step stop waiting for them. آپ کو خود کو بزی رکھنا ہوگا تھاٹس اور فیلنگ سے نکالنے کے لیے. خود کو کسی چیز میں بزی رکھنا ہوگا, خود کو انٹرٹین کرو, ہارر موویز دیکھو, دیٹ آل تھنگ which I just said you. اب اگر پھر بھی وہ کرتے ہو نا تو آپ چیزوں کو پھر ہولڈ کرتے ہو. اس وقت جب آپ پھر بھی تھاٹس اور فیلنگز رکھتے ہو اور اس کو ہولڈ کرنے سے نا آپ خود ہی کو بہت زیادہ ہرٹ کرتے ہو. آپ ان سے یہ ڈائریکٹ نہ پوچھو کہ آپ کس طرح فیل کرتے ہو میرے لیے. آپ پوچھ بھی سکتے ہو, دیٹ از آلسو اے گڈ فائنڈ, بٹ آئی پرسنلی جسٹ ریکمینڈ یو دیٹ ڈونٹ آسک. آپ صرف سائنس ڈھونڈو, انہی سے تمہیں پتا چل جائے گا. جس 3 سائن which I will tell you کہ آپ کے لیے کیا فیل کر رہی ہے اور کیا فیل نہیں کر رہی ہے یا کر رہے ہیں. اینڈ دین ایکسیپٹ دی تھنگس, کیونکہ جو ہوتا ہے ریزنس اس کے پیچھے ضرور ہوگا. جب ہم کسی کو مس کرتے ہیں نا تو ہم ان کچھ میموریز کو یاد کرتے ہیں جو ہم نے ان کے ساتھ اسپینڈ کی ہے. لائک دیٹ اسمال مومنٹس جس سے ہم امپریس ہوئے, دیٹ آئی کانٹیکٹ اور دیٹ لافنگ, دیٹ ٹاکنگ ود دیم. تو اس طرح کے مومنٹس ہمیں یاد ہوتے ہیں. بٹ دی ریئلٹی از ناٹ دیٹ, کیونکہ آپ جب مس کرتے ہو تو آپ کے دماغ میں اس وقت اچھے ہی وہ سوچے آئیں گے, اچھے وہ خیال آئیں گے. لیکن دی مین تھنگ از ناٹ دس. آپ فل اسٹوری کو دیکھو کہ آپ کس طرح آپ کو ہرٹ کیا گیا, کس طرح آپ کو ڈس ریسپیکٹ کیا گیا ہے. تو اسی طریقے سے آپ کو یہ ریئلائز ہوگا دیٹ ان کا موو آن تو ہو چکا ہے بٹ ناٹ آف یو. آپ کو یہ پھر ریئلائز ہوگا کہ آپ کو جس طرح ہرٹ کیا گیا ہے, جس طرح آپ کو ڈس ریسپیکٹ کیا گیا ہے. ہمیں نا جب کوئی ڈس ریسپیکٹ کرتا ہے یا ہمیں کوئی اگنور کر دیتا ہے تو ہم ان سے ریونج لیتے, بٹ ناٹ ان ریلیشن شپ. وائی دیٹ؟ کیونکہ ہم ان کو وی جسٹ لو دیم ا لاٹ. دیٹ از ناٹ دی ریزن. یو جسٹ لو دیم ناٹ دیم. آپ تو ان کو اگنور نہیں کرتے, ان کے لیے فیلنگز اور تھاٹس رکھتے ہو, لیکن وہ تو موو آن ہو چکی ہے. سو دیٹ از سم ہاؤ یو آر ڈس ریسپیکٹنگ یور سیلف. ایک ریئلٹی بتاؤ تمہیں, انہیں اچھی طریقے سے پتا ہے دیٹ یو آر اسٹل انٹرسٹڈ ان دیم. آپ کے دل میں ابھی بھی ان کے لیے فیلنگز اور تھاٹس ہے, یہ ان کو اچھی طریقے سے پتا ہے, بٹ اسٹل دے آر اگنورنگ یو. وہ پھر بھی موو آن ہو چکے ہیں اور تم وہی ان چھوٹے میموریز کو لے کے بیٹھے ہوئے جنہوں نے تمہیں امپریس کیا ہوا ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ ان میموریز کو صرف یاد نہ رکھو, آپ فل اسٹوری کو یاد رکھو کہ آپ کو کس طرح ہرٹ کیا گیا, کس طرح آپ کو ڈس ریسپیکٹ کیا گیا. جیسے بلیو ان گاڈس پلان اینڈ ایوری تھنگ ان دس ورلڈ ہیپن ود دیئر اون ریزنس. آپ اکیلے صرف 10 منٹ کے لیے بیٹھو, خود سے پوچھو کہ تم ان کے لیے کیا فیل کرتے ہو, اور پھر خود سے یہ بھی پوچھو کہ وہ تمہارے لیے کیا فیل کر رہی ہے یا کر رہے ہیں. یو ول گیٹ یور آنسر. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.